बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जमाहत नहम का सबक है, एक मज़ाह के ऊपर मजमून कह लें इसको। फरतुल्लाह बेग की तहरीर है। फरतुल्लाह बेग जो हैं वो शहूरी ज़राफ़त यानी मज़ाह के मारूफ और मशहूर नाम है। इनका एक सबक है जमात नहम का जिसका नाम है गुलाम। आज हम गुलाम के बारे में गुफ्तगू करेंगे कि इस सबक में है क्या। सबसे पहले हम वज़ाह तलब पहलुओं के ऊपर गुफ्तगू कर लें। इसमें एक लफ्ज़ है यूं भी पिटना वो भी पिटना, यानी इससे मुराद ये है कि अगर काम करोगे तब भी मार पड़नी है और अगर काम नहीं करोगे तब भी मार ही खानी होगी। यानी किसी काम को करने का सिला बीमार है और उसको छोड़ने का नतीजा बीमार ही है। हुक्म अदूली करोगे तब भी मार पड़ेगी, हुक्म बजा लाओगे तब भी मार पड़ेगी, बात मानोगे तब भी मार पड़ेगी, बात नहीं मानोगे तब भी मार पड़ेगी। तो ये हुआ यूं भी पिटना वो भी पिटना। दूसरा है हार फिर होने रा मूसा। ये फारसी ज़रबुल मिसल है। इसका मतलब है दुनिया में हर जालिम शख्स के खात्मे के लिए कोई ना कोई नेक बंदा जरूर पैदा हो ही जाता है। जैसा कि फिरौन की सरकोबी के लिए उसको अंजाम तक पहुंचाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। तीसरा है बाप पर पूत पिता पर घोड़ा। ये उर्दू ज़रबुल मिसल है जिसका मतलब है हर शख्स में खानदानी असर थोड़ा बहुत जरूर ही होता है, यानी कि हर शख्स के ऊपर उसके जो जीन्स हैं वो लाजमी असरात मुरतब करते हैं। ये उस वक्त बोला जाता है जब कोई शख्स हू बहू कोई ऐसी हरकत कर दे जो उसके खानदान में या उसके वालिदैन में पाई जाती हो या उसके बुजुर्गों से वो हरकत हुई हो। चौथा है छुरी पड़वाना या छुरी पढ़ना। ये उर्दू मुहावरा है जिसके मैनी है किसी चोर के बारे में मालूमात इकट्ठी करना। किसी की चोरी मालूम करने के लिए छुरी पर कुछ पढ़कर दम करके रख देते थे, तो यहाँ से ये मशहूर हुआ ये मुहावरा छुरी पड़वाना या छुरी पढ़ना। पांचवा है कच्चे चावल चबवाना, चावल या चावल चबवाना। ये उर्दू मुहावरा है जिसके मानी है चोरी करने वाले की मालूमात लेना। इसके मुताबिक जिन इश्खास पर चोरी का शुबा हो उन्हें चावल खिलाए जाते थे और साथ में ये कहा जाता था कि जो चोर चावल खाएगा उसके मुंह से खून आएगा। इस धमकी को सुनकर जो कच्चा चोर होता तो वो चावल नहीं खाता था बल्कि दूसरों से आंख बचाकर चावल इधर उधर फेंक दिया करता था और इस तरह उसका पता भी चल जाता था। और छठा है घोड़े गधे को एक लाठी से हाँकना, गधा घोड़ा एक भाव। ये उर्दू ज़रबुल मिसल है, यानी अच्छे बुरी चीज एक ही नर्ख में या नेक और बद की कोई तमीज न की जाए, यानी दोनों को एक ही तरह से डील किया जाए या दोनों के साथ एक ही तरह का रवैया रवा रखा जाए। जब दो फरीकैन के माबैन इंसाफ से काम न लिया जाए, शरीफ और रजील में कोई फर्क न किया जाए, तो फिर ये कहा जाता है घोड़े गधे को एक लाठी से हाँकना या गधा घोड़ा एक भाव। अब हम आते हैं सबक के खुलासे की तरफ। मिर्जा फरतुल्लाह बेग के मज़ाहिया मज़ामीन के मजमूए मज़ामीन फरहत से लिया गया है। इस मजमून में मुसन्निफ ने अपनी जात को मज़ाह के लिए पेश किया। वो कहते हैं कि मुझे इस दुनिया में आने का मकसद मालूम नहीं कि मुझे इस दुनिया में क्यों भेजा गया है और ना ही मुझे अपने माँ बाप के बारे में कुछ पता है। हाँ, इतना जरूर जानता हूँ कि मुझे एक साहिब अपनी गाड़ी में बिठाकर घर ले आए थे। यहाँ मुझे नहला दिलाकर साफ सुथरे कपड़े पहनाए गए और एक भला आदमी बनाया गया। इसके बाद मुझे यहाँ की जो घर की बेगम साहिबा थी उन्होंने पहली और आखिरी मर्तबा खाने के दस्तरखान पर बिठाया। भूख के मारे मैंने खूब खाया और नतीजा ये निकला कि मेरा पेट खराब हो गया, जिस पर बेगम साहिबा ने मेरी रोटी कम करके आधी कर दी। इस पर भी हर वक्त मुझे बड़े पेट वाला ही कहा जाने लगा, जबकि उनकी अपनी बेटी अच्छी खासी खाती पीती थी जिसका मुंह हर वक्त हिलता ही रहता था, मगर बेगम साहिबा उसकी कम खुराकी की शिकायत किया करती थी। घर का सारा काम काज मुझसे कराया जाता, फिर भी हर वक्त मार मुझे ही पड़ती। इस वक्त बेवक्त की मार से तंग आकर आखिरकार मैंने काम करना ही छोड़ दिया, ये सोचकर कि काम करूंगा तब भी मार पड़ेगी, बेइज्जती होगी, काम नहीं करूंगा तब भी मार पड़ेगी और बेइज्जती ही होगी, तो अच्छा है कि काम न करके बेइज्जती करवाई जाए। फिर मुसन्निफ इसमें यह कहता है कि मार से बचने के लिए मैंने ये हरबा इस्तेमाल किया कि जरा सा भी कोई मुझे हाथ लगाता तो मैं जोर जोर से चीखना चिल्लाना और रोना शुरू कर देता, जिस पर मुझे मारने वाले को सब लानत मलामत करते। मगर इस
معاملے میں بیگم صاحبہ کی بیٹی مجھ سے بھی 2 ہاتھ آگے تھی، خود مارتی تھی اور پھر خود ہی وویلا بھی مچانا شروع کر دیتی تھی، جس کی وجہ سے میری شامت آ جاتی۔ ہر جمعے کو میرا سر منڈوایا جاتا، ہر آتا جاتا میرے گنجے سر پر تھپڑ ضرور مارتا۔ مصنف آگے کہتا ہے کہ شاید میرا باپ بھی چور ہوگا، اس لیے میری فطرت میں بھی چوری والی بات شامل ہو گئی ہے کہ کبھی کبھی ایک آدھ چیز میں بھی چرا لیتا ہوں، مگر میں اس کو لے کر بھلا کہاں جاؤں، کیونکہ میرا تو کوئی گھر ہی نہیں، نہ ہی کوئی ٹھکانہ ہے۔ اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ اسی گھر میں ایک نوکرانی آئی جو چوری کرنے میں بہت ماہر تھی، مگر بیگم صاحبہ اس کے ارادے جان گئی اور اسے صرف باورچی خانے اور صحن تک ہی محدود کر دیا۔ اب وہ باورچی خانے سے روز کچھ نہ کچھ اپنی گٹھڑی میں باندھ کر لے جایا کرتی۔ یہ نوکرانی میرے سامنے اپنی گٹھڑی باندھنے سے احتیاط کیا کرتی تھی، اس لیے میں اس کے تمام برے کاموں سے کہیں واقف نہ ہو جاؤں۔ یہی وجہ تھی کہ اپنے راز چھپانے کے لیے وہ مجھے چھپ چھپ کر خوب کھلاتی اور مٹھائیاں بھی دیتی۔ اس لالچ میں میں بھی اسے چیزیں چرا چرا کر دیا کرتا تھا، اور اس طرح میں نے اس کی بیٹی کے جہیز کے لیے بہت سا سامان اس کو چرا کر کے دے دیا۔ ایک دن نوکرانی کے کہنے پر اسے چمپا کلی یعنی گلے کا یہ ایک ہار ہوتا ہے چرا کر دیا، مگر جاتے ہوئے اسے پولیس نے پکڑ لیا اور اس سے یہ ہار برآمد کر لیا۔ نوکرانی نے بہت شور مچایا مگر وہ بچ نہ سکی، اور اس کی بیٹی کو بھی سپاہیوں نے پکڑ لیا۔ مجھ سے اس بارے میں پوچھ گچھ ہوئی تو میں نے مار کے ڈر اور مٹھائی کے لالچ میں سب کچھ اگل دیا، یعنی سب بتا دیا۔ اب مجھے گھر میں نوکروں سے دور رکھا جانے لگا۔ اب اگر کچھ چراتا ہوں تو خود ہی کھاتا ہوں، پہلے جو غلطیاں ہوئیں اب ان سے بچتا ہوں، اللہ مجھے معاف کرے۔ تو یہ اس کا تھا جی خلاصہ۔ اسلامی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ غلام کا حق یہ ہے کہ اسے کھانا اور کپڑا صحیح دیا جائے اور اس پر اتنا ہی کام لادا جائے یا اس سے اتنا ہی کام کروایا جائے جتنا کہ وہ آسانی کے ساتھ کر سکے، یعنی اس کے اوپر اتنا ہی وزن ڈالا جائے جتنا کہ وہ اٹھا سکے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اسلام غلاموں کے حقوق کی بھی پوری رہنمائی کرتا ہے اور غلاموں کا دفاع کرتا ہے۔ اس سبق سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ غلاموں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے، کسی بھی شخص کو بے عزت نہ کیا جائے، بات بات پر کسی کی بھی توہین نہ کی جائے، بار بار کی بے عزتی اور توہین سے مثبت کے بجائے منفی رجحانات جنم لیتے ہیں۔ اعتماد اور عزت کے ساتھ ہر بات ممکن طور پر حل کی جا سکتی ہے، لہٰذا دوسروں کی عزت نفس کا خیال رکھا جائے اور جو آپ کے زیر سایہ کام کر رہے ہوں انہیں انسان سمجھتے ہوئے ان کی جائز ضروریات کو ہر صورت پورا کیا جانا چاہیے، تاکہ اس طرح کا رجحان جنم ہی نہ لے جس میں چوری چکاری اور مار پیٹ کھانے کے بعد عزت نفس مجروح ہوتی ہو اور وہ بندہ کام کرنے کے بجائے بالکل ہی نکما ہو جائے۔ امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آ گئی ہوگی، اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر مجھ سے بھی کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اس کی میں معذرت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام۔